The Muttahida Qawmi movement has refused to support the reform GST planned to be imposed by the federal government. The MQM chief Altaf Hussain said that MQM will not agree to the imposition of the reform GST or the flood surcharge tax. He was speaking to party workers and the Khidmat-e-Khalq Foundation members in Karachi from London. Altaf said corrupt politicians will soon be exposed. The MQM chief said that Pakistan has been disgraced by constant begging for loans. He said the common man has been crippled by towering prices and corruption. मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि बड़े टैक्स चोरों को मुराद देना और गरीबों पर टैक्स लगाना कहां का इंसाफ है। कराची में खिदमत-ए-खल्क फाउंडेशन की तकरीब से खिताब करते हुए अल्ताफ हुसैन ने कहा कि पहले बड़े टैक्स चोरों से टैक्स वसूल किया जाए, फिर गरीब आवाम खुशी से टैक्स देंगे। उन्होंने कहा कि शुगर मिल्स मालिकान ने जखीरा अंदोजी न छोड़ी तो आवाम चीनी खाना छोड़ देंगे। उनका कहना था कि खिदमत-ए-खल्क फाउंडेशन की कोशिशों से MQM कौमी जमात बन गई है और करप्शन का खात्मा सिर्फ मुत्तहिदा के हाथ में है। MQM के सरबराह अल्ताफ हुसैन खंड ज़खीरो कन्नड़ शुगर मिल्स ते कब्जा करने की सलाह ॾिनी चयो आहे त पाकिस्तान में करप्शन जो खात्मो रुगो संदसि पार्टी करे सघे थी। कराची में खिदमत-ए-खल्क कमेटी जी तकरीब के लंदन में टेलीफोनिक खिताब कंदे अल्ताफ हुसैन जो MQM 98% अवाम की नुमाइंदगी कंदड़ पार्टी है। उन जो मुल्क जो नाणो लुटींदड़ अवाम के खंड न वापराइण की सलाह ॾेई रहिया आहिनि, जिते अॻिते हली इहो बि चवंदा त अवाम सां साह खणण बि छॾे ॾिए। अल्ताफ हुसैन अवाम खे सलाह ॾिनी त हू खंड ज़खीरो कंदड़ शुगर मिल्स ते कब्जो करे उतां खंड हासिल कनि। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि मुल्की दौलत लूट कर करप्शन करके बड़ी बड़ी सनतें कायम करने वालों का तोड़ सिर्फ MQM के पास है। आवाम को चीनी के इस्तेमाल से मना करने वालों से मिलें छीन ली जाएं। कराची में खिदमत-ए-खल्क फाउंडेशन की तकरीब से खिताब करते हुए अल्ताफ हुसैन का कहना था कि चीनी से मना करने वाले कल गरीबों से कहेंगे कि वो सांस लेना भी छोड़ दें। उन्होंने कहा कि MQM लिसानी जमात नहीं, अब मुल्क के 98% गरीब आवाम MQM के परचम तले जमा हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि आजमाई हुई जमातों और सियासतदानों के पीछे भागने की जिम्मेदारी पूरी कौम पर आयद होती है। अफराद को माने, बेवाओं को माना वज़ाइफ दिए जाते हैं और अभी हाल ही में जो सिविल लाइन में एक्सप्लोजन बहुत बड़ा बम धमाका जो हुआ, इस वक्त भी अगर कोई भी पाकिस्तान का फर्द उस सिविल लाइन के इलाके में जाकर देखे, कहते हैं कि गरीब आवाम चीनी खाना छोड़ दे, तो मैं उनसे कहता हूं कि बखुदा MQM पूरे मुल्क में गरीब मुतवस्सित तबके से चीनी खाने न खाने की अपील और चीनी छोड़ने की अपील करके ही नहीं दिखाएगी, बल्कि उस पर आवाम अमल करके दिखाएंगे। लेकिन चीनी चोरों, चीनी की जखीरा अंदोजी करने वालों से उनके मिल छीन लिए जाए तो गरीब चीनी खाना छोड़ देंगे। गरीबों से कहते हो चीनी खाना छोड़ दे, कल ये भी कहोगे कि मुल्क पाकिस्तान के 98% गरीब मजलूम आवाम सांस लेना भी छोड़ दे। कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन ने कहा है कि GST लगाने वाले पहले टैक्स चोरों से टैक्स वसूल करें तो अवाम भी GST देने को तैयार होंगे। खिदमत-ए-खल्क फाउंडेशन के कारकुन से टेलीफोनिक खिताब करते हुए अल्ताफ हुसैन का कहना है कि MQM के झंडे तले पूरे मुल्क के अवाम मुमलिकत को
فلاحی ریاست بنانے کے لیے کردار ادا کر رہے ہیں اور MQM اب ایک قومی جماعت بن چکی ہے۔ الطاف حسین نے کہا کہ پاکستان کو دنیا کی کوئی طاقت تباہ نہیں کر سکتی، لیکن پاکستان کو پہنچنے والے کسی بھی قسم کا نقصان پہنچا تو اپنوں ہی سے پہنچے گا۔ انہوں نے کہا کہ ملک سے لوٹی ہوئی دولت کے ذریعے جائیدادیں بنانے والے اپنی جائیداد غریبوں میں تقسیم کر دیں۔ خطاب کے دوران الطاف حسین نے شہید ڈاکٹر عمران فاروق سمیت دیگر شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا بھی کی اور خدمت خلق فاؤنڈیشن کے کارکنان اور میڈیا کے حق و سچ بولنے والے صحافیوں اور ٹی وی چینلز کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ ریفارم GST اور فلڈ سرچارج ادا نہیں کریں گے۔ عوام متحد ہو جائیں تو IMF اور امریکہ کا کشکول توڑ دیں گے۔ کرپشن ختم کرنے کا طریقہ صرف MQM کے پاس ہے۔ عید الاضحیٰ کے پہلے دن کراچی میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کے رضاکاروں سے ٹیلی فونی خطاب کرتے ہوئے الطاف حسین نے کہا کہ متحدہ قومی موومنٹ 98% کمزور اور کچلے ہوئے عوام کی نمائندہ جماعت اور نقیب انقلاب ہے۔ کوئی MQM کو صرف اردو بولنے والوں کی جماعت نہیں کہہ سکتا۔ عید الاضحیٰ کے پہلے دن کراچی میں خدمت خلق فاؤنڈیشن کے رضاکاروں سے ٹیلی فونک خطاب کرتے ہوئے الطاف حسین نے کہا کہ متحدہ قومی موومنٹ 98% کمزور اور کچلے ہوئے عوام کی نمائندہ جماعت اور نقیب انقلاب ہے۔ کوئی MQM کو صرف اردو بولنے والوں کی جماعت نہیں کہہ سکتا۔ آزمائے ہوئے سیاستدانوں کے پیچھے بھاگنے کے بجائے عوام کو تبدیلی اپنے عمل سے ثابت کرنا ہوگی۔ عوام اب انقلاب کے لیے تیار ہو جائے۔ مہنگائی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے میرے ساتھ یہ روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ مہنگائی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ چینی غائب ہے اور کہا جاتا ہے کہ غریب عوام چینی کھانا یا استعمال کرنا بند کر دیں، چینی کھانا چھوڑ دیں۔ غریب عوام چینی کھانا چھوڑ دیں گے اگر ملک کی لوٹی ہوئی دولت سے بڑی بڑی جاگیریں جنہوں نے بنائی ہیں وہ اپنی چھوڑ کر غریب حالی کسانوں مزدوروں اور غریب عوام کو تقسیم کر دیں۔ نے کہا کہ عوام متحد ہو گئے تو سارے کشکول توڑ دیں گے۔ یہ کیسا انصاف ہے کہ ٹیکس دینے والوں پر مزید بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ کرپشن کا توڑ اگر کوئی ہے تو وہ صرف اور صرف متحدہ قومی موومنٹ ہے۔ MQM کے قائد الطاف حسین کا کہنا تھا کہ ملک میں کرپشن ختم کرنے کا طریقہ صرف MQM کے ہی پاس ہے۔ اس دور میں سچ لکھنا آسان کام نہیں ہے۔ صحافیوں کو ایجنٹ کہنے والے خود ایجنٹ ہیں۔ صحافیوں کے دفاع کے لیے متحدہ سیسا پلائی دیوار بن جائے گی۔ علاقوں کے ذمہ دار ساتھیوں، تحریکی ساتھیوں اور عوام کو، بلوچستان کے عوام کو، ذمہ داران کو، تحریکی ساتھیوں کو، صوبہ پنجاب کے عوام کو، ذمہ داران کو، تحریکی ساتھیوں کو، صوبہ خیبر پختونخوا کے ذمہ داروں، تحریکی ساتھیوں اور عوام کو، آزاد کشمیر کے، پاکستان ہزاروال کے، جنوبی پنجاب کے، سرائیکی علاقوں کے عوام کو اور وہاں کے ذمہ داران کو، تحریکی ساتھیوں کو، سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو خدمت خلق فاؤنڈیشن کے لیے رات دن محنت کر کے دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے ہر چیز قربان، اپنی خواہشات امنگیں، عید کی خوشیاں تک قربان۔ یہ بات سندھ کے شہری علاقوں میں نہیں بلکہ سندھ کے صحیح علاقوں میں بھی تمام صوبوں میں، تمام صوبوں کے یونٹوں میں وہاں کے ذمہ داران اور کارکنان اسی جوش و جذبے کے ساتھ، اسی لگن کے ساتھ، محنت کے ساتھ
फाउंडेशन के तहत कुर्बानी की खालिद जमा करने में मसरूफ है, जो जोश जज्बा सिंध के शहरी इलाकों में बरसों से देखा जाता रहा है। अजीत तहरीक के साथियों, ईद यानी बड़ी ईद, ईद उल अजहा साल में एक मरतबा आती है और गुज़िश्ता 32 वर्षों से तहरीकी साथी जज्बे खिदमत खल्क के तहत ईद के तीनों दिन अपने खानदान वालों के साथ, दोस्त अहबाब के साथ गुजारने के बजाय खिदमत खल्क फाउंडेशन के तहत कुर्बानी की खालिद जमा करते हैं, जिससे हासिल होने वाली आमदनी से गरीब बेवाओं, यतीमों, नादारों, मुस्तहिक जो शहदा के मुस्तहिक लवाहिकीन हैं, उनकी न सिर्फ माली इमदाद की जाती है, उनकी बच्चियों की शादी के जहेज के इंतजामात किए जाते हैं, बल्कि कुदरती आफात जैसे ज़लज़ला हो जो 8 अक्टूबर 2005 में आया, या हालिया सैलाब के वाक़यात हो, या धर्म में या बलूचिस्तान में खुश्क साली का मसला हो, धर्म में पानी की किल्लत का मसला हो, जमीनी हादसात हो, किसी भी किस्म की जो ट्रेजेडीज होती हैं, हादसात होते हैं, सानेहात होते हैं, वहां मुतासरीन की भरपूर इमदाद की जाती है और खिदमत खल्क फाउंडेशन के तहत वाहिद इदारा है जो पोलियो की मुहिम बरसों से चला रहा है, पोलियो के खात्मे की मुहिम। इसी तरह आंखों के इलाज मुआवजे के लिए तिब्बी इमदादी कैंप और दीगर इमराज के लिए फील्ड हॉस्पिटल्स का कयाम अमल में लाया जाता है और मुस्तहिक गरीब अफराद के न सिर्फ मुफ्त मुआयने किए जाते हैं, उनका तिब्बी मुआयना किया जाता है, बल्कि उन्हें डायग्नोसिस के बाद मुफ्त अद्वियात भी फराहम की जाती हैं। इसी तरह मुस्तहिक तलबा और अफराद को माहने